Assalamu alaikum dear student. I hope you are fine and well by the grace of Allah Almighty. आज हमने अलजुज़ुस सालिस इस्लामियात का जो थर्ड पार्ट है वो डिस्कस करना है, मौज़ूआत मुतालिया। और इस पार्ट का जो पहला चैप्टर है वो है कुरान मजीद, और इसके आगे जो इसके सब टॉपिक्स हैं उसके अंदर आ जाते हैं तारुफ़, हिफाजत और फ़ज़ाइल। तो तारुफ़ में सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि कुरान मजीद का तारुफ़ क्या है। जैसा कि अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया, नो डाउट बनीनु इंसानियत को अल्लाह ताला ने पैदा किया, इसकी जिस्मानी फ़ितरी ज़रूरियात पूरी करने के लिए मादी वसाइल पैदा किए और इसके जहन और रूह की रहनुमाई के लिए भी अहतमाम फरमाया। यहाँ पर अल्लाह ताला ने जैसे इंसान को पैदा फरमाया तो उसकी जिस्मानी और फ़ितरी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए मादी वसाइल पैदा किए और उसकी जहन और रूह की तस्कीन के लिए और बेहतरी के लिए रहनुमाई के रास्ते भी दिए। खुद इंसान को खैर और शर में फ़र्क करने की सलाहियत और ज़मीर की आवाज़ अता फरमाई। यहाँ पर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, तमाम मखलूक़ात, तमाम जानदारों में सबसे अफजल और बरतर बनाया, और इंसान को खैर और शर में फ़र्क भी बता दिया। अब यहाँ पर स्टूडेंट्स जो खैर है इसका मतलब है बेहतरी, नेकी की राह, और जो शर है इसका मतलब है बुराई, बदी की रास्ता। अब इंसान को पता है कि खैर और शर में कैसे खैर और शर में जो है वो कैसे फ़र्क करना है, और अपनी ज़मीर की आवाज़ भी अता फरमाई ताकि वो अपनी ज़मीर को जगा सके और देख सके, उसको इस्लाहियत अता फरमाई कि वो अच्छे और बुरे में तफरीक कर सके। इसके अलावा अल्लाह ताला ने इंसान की कामल रहनुमाई के लिए अम्बिया कराम मबूस फरमाए, मतलब कि इंसान की बेहतरी के लिए उसको नेकी की राह पर चलाने के लिए अम्बिया कराम मबूस फरमाए और इन पर किताबें भी नाजिल फरमाई। जैसा कि हम जानते हैं कि चार अम्बिया कराम पर किताबें, चार रसूलों पर किताबें नाजिल हुई, जिसमें हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम जो हैं उन पे ज़बूर, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पे तौरात, और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर इंजील, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान मजीद जो है वो नाजिल फरमाया। और अगली लाइन्स में आप देख सकते हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला के जो आखिरी नबी हैं वो कुरान मजीद नाजिल फरमाया। ये अल्लाह ताला की आखिरी किताब है, ये हम सब जानते हैं कि आखिरी किताब है, और तमाम बनी नू इंसान के लिए, सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि तमाम इंसानियत के लिए हदायत का दायमी ज़रिया है, मतलब हदायत का वाहिद ज़रिया है, और तमाम साबिक़ा आसमानों की किताबों की तस्दीक करती है, मतलब उनकी दुरुस्तगी के बारे में बताती है। अल्लाह सुब्हाना ताला ने पिछली उम्मतों के लिए भी अम्बिया कराम मबूस फरमाए, जित बहुत सी कौमें हैं उन पर अम्बिया कराम आए और उन्होंने अपनी तालीमात पेश की, और इनमें से बाज़ पर अपनी किताबें भी नाजिल फरमाई, जैसा मैं पहले बता चुका हूँ कि चार रसूलों पर चार आसमानी किताबें जो हैं वो नाजिल फरमाई। लेकिन इन अम्बिया की तालीमात और इन पर नाजुल शुदा किताबें असली हालत में महफूज नहीं रही, मतलब कि उन्होंने उन किताबों के अंदर तरमीम कर दी, तब्दीली कर दी, और जो असल वज़ाइफ थे वो महफूज ना रह सके। और अल्लाह ताला कुरान पाक में फ़रमाते हैं, और तुम्हारी तरफ हमने ये किताब नाजिल की है, मतलब मुसलमानों की तरफ ये किताब नाजिल की है, ये हक़ लेकर आई है, ये सच लेकर आई है। इससे पहले जो आसमानी किताबें इनकी तस्दीक करने वाली है कि जो पहले आसमानी किताबें जिन नबियों पर नाजिल हुई उनकी तस्दीक, उनकी भी सदाकत को ज़ाहिर करती है, और इनकी मुहाफ़िज़ और निगहबान है, और उनके उन तालीमात की भी हिफ्ज़ो मान जो है वो निगहबान है, और उसकी जो तालीमात है वो कुरान पाक में मौजूद है। अब कुरान मजीद को पिछली किताबों के लिए मुहैमिन कहने का मतलब ये है कि इन किताबों में जो तालीमात और अकायद अपनी असली हालत में महफूज ना रह सके। अब कुरान मजीद को पिछली किताबों के लिए मुहैमिन कहने का मतलब यहाँ पर यह फरमाया गया है कि इन किताबों में जो तालीमात थी, जो अकायद थे, अब वो अपनी असली हाल में महफूज ना रह सके, मतलब कि जो अल्लाह ताला ने अपने अहकामात उन कौमों तक पहुँचाए थे वो अपनी असली हालत में महफूज ना रह सके। उन्हें कुरान मजीद ने अपने अंदर सर बयान करके महफूज कर लिया, मतलब उनकी तालीमात भी जो हैं वो कुरान पाक में मौजूद हैं, जो कि उनकी दुरुस्तगी को ज़ाहिर करते हैं।
یہی وجہ ہے قرآن پاک کی تعلیمات ہم پورے اطمینان سے ہر زمانے میں عمل کیا جاتا ہے کہ ہم پورے اطمینان پورے اپنے یقین کے ساتھ جو ہے وہ قرآن پاک کی تعلیمات پر عمل کر سکتے ہیں۔ قرآن کریم انسانی زندگی کے تمام پہلوؤں کے متعلق رہنمائی کرتا ہے، مطلب ہر پہلوؤں کے بارے میں قرآن پاک جو ہے وہ رہنمائی کرتا ہے اور بتاتا ہے۔ اس میں انسانی زندگی کی حقیقت، اب انسانی زندگی کیا ہے، انسان کا مقصد کیا ہے، خیر و شر، حلال و حرام، مطلب بدی نیکی، حلال حرام، اخلاقی تعلیمات کے ہماری اخلاقیات کو بہت بہتر کرتا ہے، اور عرض زندگی کے ہر پہلو کے متعلق رہنمائی موجود ہے، مطلب زندگی کے تمام پہلو ہوں، چاہے وہ اخلاقی ہیں، معاشی ہیں، ہمارے اقتصادی بھی ہو سکتے ہیں، ہر طرح کے خیر و شر، حلال حرام، وہ تمام قسم کے پہلوؤں کے متعلق رہنمائی کرتا ہے۔ اس میں انسان کی آخرت کی زندگی کے متعلق بھی تفصیلی معلومات، مطلب آخرت کیا ہے، آخرت پر ہمارے یقین ہے کہ ہر انسان نے اس دنیا سے جانا ہے، اور آخرت میں جو ہے وہ اس کے جو اعمال نامے ہیں وہ سامنے ہوں گے، تو یہ تمام تعلیمات کے بارے میں بھی قرآن پاک میں معلومات ہیں، اور اس زندگی کی اہمیت کو نہایت پرتاثیر انداز میں بیان کیا گیا، مطلب کہ تفصیلی طور پر قرآن پاک میں ہر چیز کو بیان کیا گیا ہے۔ قرآن پاک انسان کی انفرادی زندگی، مطلب کہ اجتماعی زندگی کے ساتھ ساتھ ہر انسان کی انفرادی زندگی جو ہے، اس کے اجتماعی و معاشرتی حقوق، فرائض، اس کے معاشی و اقتصادی امور کے متعلق بنیادی ہدایات، سیاسی اور بین الاقوامی معاملات اور اخلاقی رویوں کے متعلق جامعہ تعلیمات پیش کرتا ہے۔ مطلب قرآن پاک انسان کی انفرادی زندگی، اس کی اکیلے زندگی میں بھی، اس کی اجتماعی معاشرتی کے معاشرے میں وہ کس طرح سے رہ سکتا ہے، معاشرے کے حقوق کیا ہیں، ہمسایوں کے حقوق کیا ہیں، لوگوں کے حقوق کیا ہیں، ان کے فرائض کیا ہیں، اس کے معاشی و اقتصادی، جیسے میں بتا چکا ہوں کہ معاشی اور اقتصادی، جس کو ہم انگلش میں سوشل اور اکنامک پراسپیکٹس کہہ سکتے ہیں، امور کے متعلق بنیادی ہدایات، مطلب کہ بیسک ایجوکیشن اور بیسک جو ویز ہیں اس کے بارے میں بتاتا ہے۔ سیاسی اور بین الاقوامی معاملات، چاہے وہ سیاست سے ریلیٹ کرتے ہیں یا وہ آپ کے بیرون ملک کو معاملات اور علاقی رویوں کے بارے کے متعلق جامعہ تعلیمات پیش کرتا ہے، اور ہمارے اخلاقیات کے اوپر ایک مکمل جامعہ قسم کا جو ہے وہ تعلیمات پیش کرتا ہے۔ غرض قرآن کریم انسان کے زندگی کے تمام پہلوؤں کے بارے میں ضروری معلومات اور رہنمائی کا خزینہ ہے۔ آخر میں ہم اس نتیجے پہنچے کہ قرآن پاک ہماری تمام زندگی کے تمام پہلو جو ہیں اس کے بارے میں ضروری معلومات اور رہنمائی کا بہترین ذریعہ ہے، اور اس میں علم کا خزانہ ہے، اور اس میں وہ تمام باتیں وضاحت سے بتا دی گئی ہیں جن کا جاننا انسان کے، اور وہ تمام تعلیمات جو کہ انسان کے لیے ضروری ہیں وہ قرآن پاک کے اندر جو ہے وہ بیان کر دی گئی ہیں، اور جن کے جاننے کا انسان کے پاس دوسرا کوئی ذریعہ نہیں ہے۔ مطلب ہمیں کسی بھی معاملات میں کسی امور پر اگر معلومات چاہیے تو ہم قرآن پاک سے حاصل کر سکتے ہیں، مذہبی ہو، معاشرتی ہو، اقتصادی ہو، اخلاقی ہو، کسی بھی قسم کی جو تعلیمات ہیں وہ ہم بآسانی قرآن پاک کی تفسیر کو جب پڑھتے ہیں تو ہمیں وہ تمام معلومات جو ہے وہ مہیا ہو جاتی ہے۔ تو بیٹا یہ ہمارا آج سٹارٹنگ تھی موضوعات مطالعہ کا پہلا چیپٹر قرآن مجید، جس کا آج ہم نے تعارف ریڈ آؤٹ کیا ہے۔ باقی اس کے ریلیونٹ جو کویسچن آنسر ہیں وہ انشاءاللہ آپ اسٹوڈنٹ گروپ سے جو ہے وہ آپ کو میں نوٹ سینڈ کر دوں گا، وہاں سے اس کے شارٹ کویسچنز اور جو اس کے لانگ کویسچن ہیں وہ نوٹس میں اویلیبل ہوں گے، تو وہاں سے آپ کو ہوم ورک بھی گائیڈ کر دیا جائے گا پراپرلی کہ آپ نے کس طرح سے اس کی لرننگ کرنی ہے۔ تو جو آج کا ہمارا لیکچر تھا وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے، اپنے اختتام پر ہے، تو کویسچنز بیٹا میں آپ کو بھی آپ کے گروپ میں جو ہے وہ شیئر کر دوں گا، وہاں سے آپ نے جو ہے وہ نوٹس کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، پی ڈی ایف فائل ہے یا اگر ورڈ کی فائل ہے تو آپ وہاں سے بیٹا ڈاؤن لوڈ بآسانی کر سکتے ہیں۔ تھینک یو بیٹا۔